के 25 मिनट पे शाहजरा पुलिस स्टेशन लाहौर में एक पर्चा दर्ज हुआ। आज तीसरा दिन है। वो 16 वज़रा, SAPM एडवाइज़र, किराए के स्पोक्स पर्सन जो उससे पहले 4 दिन से कह रहे थे कि फ़लाना गद्दार है, फ़लाना गद्दार है, फ़लाना इंडियन एजेंट है, आज वो सारे गायब हैं, आज वो नज़र नहीं आते। अब एक नई कहानी आई है कि हमें नहीं पता ये पर्चा किसने दर्ज किया। ये अब वफाकी वज़रा भी कह रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म साहब से मंसूब किया गया कि उनको कोई इल्म नहीं था और बड़े नाराज़ हुए हैं जब उनको पता चला है। तो मुल्क का तो मसला ये है कि वज़ीर-ए-आज़म को पता नहीं है कि आटा जो है वो 75 से 80 रुपए का बिक रहा है। वज़ीर-ए-आज़म को पता नहीं है कि चीनी 110 से ऊपर बिक रही है। वज़ीर-ए-आज़म को पता नहीं है कि बेरोज़गारी मुल्क में आम हो गई है, गुर्बत बढ़ती जा रही है, इसका भी वज़ीर-ए-आज़म को इल्म नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म को इल्म नहीं है कि मईशत तबाह हो गई है। वज़ीर-ए-आज़म को इस बात का इल्म नहीं है कि उन्होंने 2 साल में इतने कर्ज़े ले लिए हैं जो पिछले 10 साल में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने नहीं लिए थे। इसका भी इल्म नहीं है। उनको इस बात का इल्म नहीं है कि CPEC बंद हो चुका है। उनको इस बात का इल्म नहीं है कि आज हम आलमी दुनिया में अकेले हैं। 4 दिन इस वज़ीर-ए-आज़म के वज़रा लगे रहे, गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटते रहे। आज पर्चा दर्ज हो गया है। मेरी इनसे गुजारिश है, पर्चे में शामिल हो जाएं, पर्चे में अपना नाम शामिल करें कि हाँ, हम भी गवाही देने वाले हैं कि फलाना आदमी गद्दार है, फलाना इंडियन एजेंट है। आज पूरा मुल्क रो रहा है। हंस कौन रहा है? हिंदुस्तान और मोदी। जब दुनिया के सामने हमने रखा कि आज़ाद कश्मीर का वज़ीर-ए-आज़म हिंदुस्तानी एजेंट है, हमने उस पर पर्चा दर्ज कर दिया, तो आप कौन सा मुकदमा कश्मीर का दुनिया के सामने लड़ेंगे? जब आप ये कहते हैं कि हमारे 2 साबका वज़ीर-ए-आज़म गद्दार हैं, हमारे डिफेंस मिनिस्टर गद्दार हैं, हमारे वफाकी वज़ीर गद्दार हैं, हमारे स्पीकर गद्दार हैं, हमारे गवर्नर गद्दार हैं, हमारे चीफ मिनिस्टर गद्दार हैं, और बात यहाँ रुकी नहीं। 3 लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जो पाकिस्तान के अहम तरीन ओहदों पर रहे हैं, इनकी काबिलियत का पूरा फ़ौज और पूरा पाकिस्तान इतराफ़ करता है, आज वो भी गद्दार ठहरे। ये बदनसीबी नहीं है इस मुल्क की तो और क्या है? मैं पूछना चाहता हूँ, ये हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट कहाँ से मिलता है, ताकि मैं भी अप्लाई करूँ। वज़ीर-ए-आज़म रहने के बाद मैं भी अप्लाई करना चाहता हूँ कि मुझे हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट दे दें, क्योंकि गद्दारी का इल्ज़ाम तो आपने लगा दिया। ये अफसोसनाक बातें हैं, ये हैरान कुन बातें हैं। आज कोई वज़ीर अवाम की तकलीफ़ की बात नहीं करता, अवाम की मुश्किल की बात नहीं करता, पाकिस्तान के मसाइल की बात नहीं करता, सिर्फ गद्दारी के इल्ज़ाम लगाने पर। और अब वो भी मुंह बंद हो गए। मेरा इनको चैलेंज है, बाहर निकलें, FIR में शामिल हों, मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करें और पर्चा और केस चलाएं अवाम के सामने खुली अदालत में। पाकिस्तान के अवाम को दिखाएं कि यहाँ कौन से गद्दार हैं। गद्दार वो होते हैं जो हिंदुस्तान को फ़ायदा पहुँचाते हैं। गद्दार वो होते हैं जो कश्मीर का सौदा करते हैं। गद्दार वो होते हैं जो CPEC बंद करते हैं। गद्दार वो होते हैं जो मुल्क की मईशत तबाह करते हैं। गद्दार वो होते हैं जो अवाम को मुश्किल में डालते हैं। आज गद्दारी और हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट मत बांटें, आज अवाम के मसाइल हल करें।
یہ پی ڈی ایم اسی لیے بنی ہے، یہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے کے لیے نہیں بنی، یہ حب الوطنی کے اعلامیے جاری کرنے کے لیے نہیں بنی، یہ صرف اور صرف پاکستان کے عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے بنی ہے۔ میں اس ایف آئی آر کے قانونی پہلوؤں پر بڑی بحث ہو رہی ہے، مجھے اس بحث سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ بحث کبھی عدالتوں میں ہوئی تو ہو جائے گی، کیونکہ ایسے پرچے پاکستان میں پہلے بھی بنے ہیں، لیکن اس سطح کے نہیں بنے کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو بھی شامل کیا، جو لوگ پاکستان کے اہم ترین عہدوں پر رہے ہیں، جنہوں نے پاکستان کی خدمت کی، ان کو بھی شامل کیا، بغیر ثبوت کے شامل کیا۔ تو اب میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر کو پتہ نہیں ہے، چیف منسٹر کو پتہ نہیں ہے، وزراء کو پتہ نہیں ہے کہ پرچہ کون کرا گیا، اور پاکستان کا سب سے فرض شناس ایس ایچ او ہے، جس نے نہ رات کی تاریکی دیکھی نہ قانون دیکھا۔ ایک شخص آیا، اس نے کہا جی میں پرچہ درج کرانا چاہتا ہوں پاکستان کے وزیر اعظم پر، میں پرچہ درج کرانا چاہتا ہوں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم پر، وفاقی وزراء پر، ایم این ایز پر، اور اس نے رات کے 2:25 پہ پرچہ درج کر دیا۔ اب میں بھی ایک پرچہ درج کرانا چاہتا ہوں، میں بھی لاہور جا رہا ہوں، کل شاہدرہ جاؤں گا، میں بھی پرچہ درج کرانا چاہتا ہوں۔ میرا پرچہ عمران خان کے خلاف ہے، جس نے، میں نے بھی ٹی وی پر دیکھا ہے کہ پاکستان کے ڈی جی ایف آئی اے، ایک فرض شناس پولیس افسر 35 سال کی سروس کے بعد ریٹائر ہوا ہے، اس نے کھلم کھلا ٹی وی پر کہا ہے کہ مجھے وزیر اعظم نے بلا کر کہا کہ نواز شریف، مریم نواز، کیپٹن صفدر، دوسرے افراد پر پرچے بناؤ، ان کو اندر کرو۔ اس نے کہا کہ مجھے وزیر اعظم نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ خواجہ آصف پر آرٹیکل 6 کا پرچہ بناؤ، غداری کا پرچہ بناؤ۔ یہ اب آپ کو سمجھ آئے کہ غداری کہاں سے شروع ہوئی ہے۔ جس آدمی کی ذہنی کیفیت یہ ہو، جس کو اپنے آئینی حلف کی پرواہ نہ ہو، وزیر اعظم کا حلف کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ جس کو آرٹیکل 62-63 کی پرواہ نہ ہو، جس کو اپنے عہدے کی پرواہ نہ ہو، جس میں اتنی ہمت ہو کہ وہ ہر قانون کو جھٹلائے، ایک اعلیٰ ترین سرکاری افسر کو بلائے اور اسے کہے کہ تم دوسرے لوگوں پر جھوٹے پرچے بناؤ، غداری کے پرچے بناؤ، ان کو اندر کرو۔ تو اس افسر نے کہا کہ آپ کے پاس نیب موجود ہے، یہ کام بڑا اچھا کر رہی ہے، آپ مجھے کیوں کہہ رہے ہیں؟ تو آج یہ ظاہر ہو گیا کہ وزیر اعظم کے دعوے ہیں جی میں سب کو اندر کرتا ہوں، تو نیب اس کے قبضے میں ہے، یہ پرچے یہی بنا رہا ہے۔ شہباز شریف کو کس نے گرفتار کروایا؟ کون شہباز شریف سے خوف زدہ تھا؟ کون پی ڈی ایم سے خوف زدہ تھا؟ کون اے بی سی سے خوف زدہ تھا؟ پاکستان نیب کو 20 سال ہو گئے، کوئی شخص بھی ریفرنس فائل ہونے کے بعد گرفتار نہیں ہوا۔ یہ قانونی طور پر غلط بات ہے، کوئی مقصد نہیں ہے۔ قانون کہتا ہے 30 دن میں ٹرائل کریں اور اس کو سزا دیں یا بری کر دیں، گرفتار کرنے کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ لیکن شہباز شریف، لیڈر دی اپوزیشن پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر، اے پی سی کے کو چیئرمین، ان کو گرفتار کیا گیا۔ اس کا کوئی جواز ہے؟ اب ڈی جی ایف آئی اے کی باتوں نے ثابت کر دیا ہے کہ ہمارا وزیر اعظم جو ہے وہ سارا دن صرف اپوزیشن کو دبانے کے بارے میں سوچتا ہے، ان کو گرفتار کرانے کے بارے میں سوچتا ہے،
ان پر غداری کے پرچے کرانے کے بارے میں سوچتا ہے، تو یہ بالکل حقیقت ہے۔ یہ سب باتیں اس بات کی دلیل ہے کہ شاہدرہ کا پرچہ بھی عمران خان نے درج کرایا ہے۔ اب 100 نفی کرے، اس کے وزراء 100 کہانیاں بنائیں، اس سب کے پیچھے عمران خان ہے۔ ہم اس کو چیلنج کرتے ہیں۔ اب سیاسی مقابلے آپ نے عدالتوں میں لڑنے ہیں، آپ نے پرچے بنا کے لڑنے ہیں۔ کیا ان باتوں سے پاکستان کی عوام کی تکلیف دور ہوگی؟ اس کا جواب دے دیں کہ کون سی تکلیف دور ہوگی؟ کابینہ کی میٹنگ میں آج تک پاکستان کے عوام کی تکلیف کی بات ہوئی ہے؟ پرچوں کی بات ہوتی ہے، نواز شریف کو واپس لانے کی بات ہوتی ہے، دوائیوں کی قیمتیں بڑھانے کی بات ہوتی ہے، گیس کی قیمت بڑھانے کی بات ہوتی ہے۔ آج تک پاکستان کے عوام کی تکلیف دور کرنے کی بات نہیں ہوئی، ان کی بہتری کی بات نہیں ہوئی۔ یہ آج ملک کے حالات ہیں، اسی لیے پی ڈی ایم ہے، اور انشاءاللہ پی ڈی ایم جو ہے یہ پاکستان کے عوام کو ریلیف دے گی۔ ان پرچوں سے ہم نہیں گھبراتے۔ ہمارا تو کھلا چیلنج ہے، یہ سارے وفاقی وزراء عمران خان سمیت شامل ہوں اس پرچے کے اندر، مدعی بنے، گرفتار کریں تمام ملزمان کو، کھلی عدالت میں پاکستان کے عوام کے سامنے کیمرے لگا کر ٹرائل کیا جائے، تاکہ یہ حقائق پتہ چلیں کہ آج پاکستان کے وفادار پاکستان بنانے والے ہیں، عوام کی تکلیف رفع کرنے والے ہیں، یا عوام کو تکلیف دینے والے ہیں، موڈی کی مدد کرنے والے ہیں، کشمیر کا سودا کرنے والے ہیں، ہندوستان کو تقویت پہنچانے والے ہیں۔ جتنا مذاق پاکستان کا آج اڑ رہا ہے پوری دنیا میں، ہندوستان کے اخبارات اور ٹی وی بھرے ہوئے ہیں، یہاں کسی کو شرم نہیں ہے۔ آپ کے عمل سے یہ پاکستان کی بے عزتی ہو رہی ہے، کسی کو پرواہ نہیں ہے۔ آپ حضرات کا بہت شکریہ۔ سر آپ جس طرح آپ انہوں نے غداری کا الزام لگایا ہے، آپ نے بھی وہی سلسلہ شروع کیا ہے۔ میں کسی پر غداری کا نہ الزام لگاتا ہوں، نہ میرے پاس غداری کے سرٹیفکیٹ ہیں۔ میں نے تو حقائق بیان کیے ہیں کہ جو ملک کو نقصان پہنچاتا ہے غدار وہی ہو سکتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ میرا اس پرچے سے تعلق نہیں ہے۔ آپ نے جیسے شہید کا اعلان کیا ساری اپوزیشن میں کہ ہمارے جلسے اسی تاریخ کو ہوں گے، اگر پوری کی پوری قیادت کو گرفتار کر دیا جاتا ہے، اور بیچ میں اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ کورونا بھی تیزی سے بڑھ رہا ہے، تو اگر ایسی کوئی صورتحال بن جاتی ہے تو پھر آپ کا کیا رائے ہے؟ دیکھیں 22 کروڑ عوام کو گرفتار کر لیں گے، تکلیف میں تو عوام ہے۔ ہم کوئی اپنی سیاست کرنے تو نہیں نکلے، ہم کوئی اقتدار کے حصول میں تو نہیں نکلے، ہم تو نکلے عوام کی مشکل کے لیے۔ اور کرونا اگر آپ حکومت کے جو نمبرز دیکھیں تو کرونا تو پاکستان میں نہیں بڑھ رہا۔ سر یہ بتائیے گا کہ آپ پیٹرولیم منسٹر بھی رہے ہیں، یہ بتائیے گا کہ ایل این جی کے ان کو کیوں منگوانی پڑ رہی ہے؟ کیا آپ گندم کے بحران کے بعد قوم جو ہے وہ گیس کے بحران کے لیے تیار ہو رہی ہے؟ کوئی اندازہ جی ہے؟ وہ اندیہ آپ کو ہمارے بے خبر وزیر اعظم نے دے دی ہے کہ سردیوں میں نہ گیس ہوگی نہ گندم ہوگی، اور ہم کچھ نہیں کریں گے اس کو دور کرنے کے لیے۔ پی ڈی ایم میں کوئی اختلافات کی خبریں ہیں؟ پہلا جلسہ گجرانوالہ میں رکھا گیا ہے، مسلم لیگ نون کا جو ایک گڑھ ہے، لاہور ہے، فیصل آباد ہے، تو یہ گجرانوالہ کا انتخاب کیوں کیا گیا؟ دیر بھائی آپ نے جلسے کی دیکھی ہے نا، 16 کو گجرانوالہ ہے، 18 کو کراچی میں ہے مرکزی جلسہ صوبائی دارالحکومت میں، 25 کو مرکزی جلسہ ہے صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں، اور 22 تاریخ کو نومبر کو جلسہ ہے صوبائی دارالحکومت پشاور میں، 30 کو جلسہ ہے ملتان میں، اور 13 دسمبر کو جلسہ ہے صوبائی دارالحکومت لاہور میں۔ سر یہ فرمائیے آپ نے جو بات کی ہے کہ وزیر اعظم کے خلاف پرچہ درج کرواؤں گا، یہ سنجیدہ بات ہے یا خاص صاحب نے صرف بیان کیا تک؟ میں نے زندگی میں کسی کے خلاف پرچہ نہیں درج کرایا، لیکن اگر مجھ پر پرچہ درج ہوگا جھوٹی باتوں پر تو یہ تو ایک سینئر پولیس افسر بات کر رہا ہے، اس پر پرچہ نہیں، کارروائی تو ہونی چاہیے، پرچہ درج ہونا چاہیے۔ یہ 62-63 کا پرچہ ہے، یہ جی کوئی شخص بدر رشید سے گزارش کروں گا وہ چلا جائے گا، وہ آدھی پرچے درج کرانے والا۔ کہ جس طرح ماضی میں اے پی این ایل کی موومنٹ ہوئی، ابھی پی ڈی ایم جو تمام اپوزیشن جو ہے ادھر اکٹھی ہو گئی ہے،
ऐसा तो नहीं कि तमाम अपोजिशन जब अपना जोर डालेगी और तीसरी कुव्वत को इंटरवीन करने का मौका मिलेगा, ना हुकूमत के हाथ कुछ रहेगा ना अपोजिशन के हाथ कुछ रहेगा। तीसरी बात जो आजकल थ्योरी भी चल रही है माशाल्लाह, हम आइन से बाहर नहीं जा रहे। किसी को हक नहीं है कि आइन तोड़कर मुल्क में इक़्तिदार संभाल ले। वो ज़माने अल्लाह करे चले गए हों। इख्तलाफ सियासी होता है। जब हुकूमत सियासी इख्तलाफ को ये रंग देगी गद्दारी का, जब अवाम की बात करने को गद्दारी कहा जाएगा, जब मुल्क की तकलीफ़ दूर करने को गद्दारी कहा जाएगा, जब पार्लिमान को दबाया जाएगा, अपोजिशन पर पर्चे दर्ज होंगे, उससे मौका मिलता है तीसरी कुव्वतों को। माजी का सबक है, उससे मौका मिलता है। पॉपुलर एजिटेशन से, अवाम की तकलीफ़ बयान करने से किसी को हक नहीं मिलता कि वो मुल्क में आकर इक़्तिदार पर कब्ज़ा करे। सर पीडीएम में कोई इख्तलाफात की भी खबरें हैं रोटेशन पॉलिसी के हवाले से और जलसों के हवाले से, पीपल्स पार्टी को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं? जी, मैं पीडीएम का, मुझे उन्होंने सेक्रेटरी जनरल नामज़द किया है। ये खबरें अभी तक मुझ तक नहीं पहुँची। सर मौलाना की और आज बीबी मरियम की मुलाकात है, आप भी उसमें होंगे, क्या एजेंडा होगा, क्या मामला डिस्कस होंगे? ये पीडीएम के मामला डिस्कस होंगे। मरियम साहबा ने दावत दी थी, वो लाहौर में थे, वो खाने के लिए आ रहे हैं। वहाँ यकीनन सियासी गुफ्तगू भी होगी और पीडीएम के अगले आइंदा लामल पे गुफ्तगू होगी। क्लियर नहीं कर रहे कितने अरसे के लिए सरबराह होंगे, ये होगा या रोटेशन पे होगा? ये एक नॉन इशू है। अभी तो पीडीएम शुरू हुआ है। ये सब चीज़ें वक्त के साथ तय हो जाती हैं। सर ये बताइएगा, सर तीसरा सवाल आप उधर से ले रहे हैं, हमने हाल नहीं किया FIR के तारीख में, आप क्या समझते हैं कि ये FIR वापस हो सकती है? भाई मैंने तो नहीं दर्ज की ना। FIR जो दर्ज करता है वही वापस ले सकता है। और दलील है, देखें हर चीज़ का एक खुरा होता है, कहाँ तक बात पहुँचती है। आपके सामने DG FIA ने कहा कि मुझे 1.5 साल पहले इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म ने बुलाकर कहा कि पर्चा दर्ज करो, नाम लेकर नाम बताए। एक ख्वाजा आसिफ को बताया कि इस पर आर्टिकल 6 का पर्चा दर्ज करो। ये हमारे मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म की सोच है। तो मुझे तो उसकी बात पे यकीन नहीं आएगा कि मैंने पर्चा नहीं दर्ज कराया। मैं तो यकीन करता हूँ इस बात पर कि ये हुकूमत, ये प्राइम मिनिस्टर, इसके वज़रा, इसके चीफ मिनिस्टर शामिल हैं इस पर्चे के अंदर। अच्छा शाहिद साहब, ये बताइएगा कि आपकी अपनी जमात के अंदर तमाम लोग जो है एक बयानी के ऊपर, एक मौक़िफ़ के ऊपर मौजूद नहीं है, जिसकी एक दलील तो ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब का बयान आना आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से, और जिसको साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि उन्होंने किसी की ईमा पर ये बयान दिया था। तो दूसरी बात ये है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर शहबाज शरीफ का जो बयानिया है मुखामत का, या एक किस्म का जो तसादुम की से बचने वाला, क्या अब वो ख़त्म हो चुका है, उस पर फुल स्टॉप लग चुका है, या अभी भी कोई ना कोई ऐसा पॉसिबिलिटी निकल सकती है कि दोबारा नेगोशिएशन हो सकें? क्योंकि सियासत जो है वो बंद गली से रास्ते तलाश करने का नाम है, ना कि आप खुले मैदान से सीधा बंद गली की तरफ चले जाएं। आपने दरिया को कूजे में बंद कर दिया है। देखिए गुजारिश ये है, बयानिया पीडीएम का ये है कि अवाम जो इमानत वोट की सूरत में आपके हवाले करते हैं उसमें ख़यानत ना हो और मुल्क आइन के मुताबिक चले। इससे किसी पाकिस्तानी को इख्तलाफ नहीं है, किसी पाकिस्तानी को इख्तलाफ नहीं है। ये बयानिया है सारा, कोई तीसरी बात नहीं है, कोई झगड़ा नहीं है। इसलिए इन चीज़ों, आज पीडीएम है इस मुल्क को बचाने के लिए। आज मुल्क मुश्किल में है, लोग परेशान हैं। अगर अपोजिशन अपना किरदार अदा नहीं करेगी फिर क्या करेगी? इसलिए ये बातें सियासत में हर रोज़ बातें होती हैं। ख्वाजा साहब ने बिल्कुल कहा, उन्होंने वजाहत भी कर दी कि मेरे ज़ाती ताल्लुकात थे, मैंने ये बात कह दी, उन्होंने माजरत भी कर ली, बात ख़त्म हो गई। नवाज शरीफ साहब कब तक वापस आएंगे? नवाज शरीफ साहब जी आप सप्लीमेंट्री कर लें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के वारंट्स गिरफ्तारी के हवाले से केस की समाअत होने वाली है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इतनी मुश्किल पेश क्यों आ रही है? एक वारंट की तामील ही तो करानी है, मियां साहब या उनके कोई भी जो वहाँ में स्टाफ है वो वारंट गिरफ्तारी वसूल क्यों नहीं करते? देखिए मैं हाई कोर्ट की जगह बयान नहीं दे सकता, लेकिन मियां साहब इलाज के लिए गए थे, इलाज करवा कर वापस आएंगे। उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स अदालत के पास भी हैं, पूरे पाकिस्तान के सामने हैं। उनको पढ़कर ज़िंदगी, सेहत, ये सबसे ज़रूरी बातें होती हैं। वो पहले भी मुल्क से बाहर थे,
वापस आकर जेल चले गए थे, अब भी इलाज की गर्ज से गए हैं। हुकूमत ने, अदालतों ने इजाज़त दी है, जब इलाज मुकम्मल हो जाएगा वापस आ जाएंगे। इलाज क्यों मुकम्मल नहीं हुआ, ये सारी बात मेडिकल रिपोर्ट में जो 2 बड़े मुस्तनद डॉक्टर्स ने लिखी हुई है उसको पढ़ लें। आखिरी क्वेश्चन सर, ये जी। बताइएगा कि अरशद मलिक की जो वीडियो है क्या उसका कोई पार्ट 2 भी है या जितनी वीडियो थी सारी आ चुकी है? देखिए, अरशद मलिक की वीडियो जज अरशद के जो मलिक असरात थे वो आपके सामने हैं। की वीडियो का दूसरा हिस्सा है। उनको इस नौकरी से निकाल दिया गया, लाहौर हाई कोर्ट ने निकाला है। अब उनके फैसले, बात उनके फैसलों की करें कि हम उनके फैसलों में कितना यकीन कर सकते हैं। पाकिस्तान के अवाम अदालतों पर अब क्या यकीन करेंगे? इस नैब की क्या हैसियत है, नैब की अदालतों की क्या हैसियत है? असल सवाल तो ये है। इससे सवाल तो वीडियो अरशद मलिक की दूसरी वीडियो हो, तीसरी हो, 20वीं हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे भाई। ये फैसला हो गया, अदालत ने कर दिया, 7 हाई कोर्ट के जजेस ने किया कि ये बात दुरुस्त है, इसको नौकरी से निकाल दिया, उसके फैसले बरकरार हैं, उसकी बात करें। भाई साहब, आप सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के, आप नहीं समझते कि जमहूरी तसलसल के लिए आप खुद भी मेंबर पार्लियामेंट है और कहाँ की जमहूरियत के लिए आप जद्दोजहद कर रहे हैं? जब पार्लियामान के दरवाजे बंद हो जाएं, जब पार्लियामान में पाकिस्तान के अवाम की बात ना हो सके, जब हमें यहाँ आकर आपके सामने ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में अवाम की तकलीफ़ की बात करनी पड़े, तो फिर बात सड़क पर ही होगी। अब PDM बात सड़क पर करेगी। बहुत शुक्रिया सर जी।